रूहानी दुआएं। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं अहमद राहिल पाशा आप तमाम नाज़रीन का प्रोग्राम रूहानी दुआएं में दिली खैर मक़दम करता हूँ। रूहानी दुआएं एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें आप दुआओं से मुताल्लिक़ सवालात कर सकते हैं। दुआएं किस वक्त कबूल होती हैं, किस वक्त पर कौन सी दुआएं मांगना चाहिए, इसके बारे में आप सवाल कर सकते हैं। आपके सवालों के जवाब देने के लिए और हमसे गुफ्तगू करने के लिए हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मशहूर और मारूफ़ आलिम दीन मुफ्ती सैयद मिसबाहुद्दीन नक्शबंदी साहब। मुफ्ती साहब आपका खैर मक़दम है स्टूडियो में। और नाज़रीन आप भी अगर इस प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहते हैं तो दिए हुए नंबरात पर कॉल कर सकते हैं। नंबरात लगातार स्क्रॉल हो रहा है। एक बात का ख्याल रखिएगा कि जब भी आप हमसे सवाल पूछें उस वक्त अपनी टीवी की आवाज़ बिल्कुल बंद कर दीजिएगा। जब आपका सवाल मुकम्मल हो जाए तो उसके बाद अपनी टीवी की आवाज़ आप बढ़ा सकते हैं। जी मुफ्ती साहब, प्रोग्राम के हवाले से मैं चाहूँगा तमहीदी कलमात बयान फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला हबीबिही सय्यिदिल अंबिया व अशरफिल मुरसलीन व अला आलिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहिल अकरमीन अल अफदलीन व अला मन अहब्बहुम व तबिअहुम बिइहसानिन अजमईन इला यौमिद्दीन, अम्मा बअद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन किराम, अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अपने कलाम मजीद में मुतअद्दिद मकामात पर यह हिदायत अता फरमाई हैं कि उसके दरबार में दस्ते सुआल दराज किया जाए, उससे मांगा जाए, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहु व तआला मांगने वालों की झोलियाँ भरता है। उसके दरबार में दस्ते सुआल दराज करने वालों के दस्त में अल्लाह ताला अपने दर की खैरात डालता है। एक मकाम पर अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इरशाद फरमाया, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा, और अल्लाह ताला के अच्छे अच्छे नाम हैं तो तुम उनका वसीला लेकर अल्लाह ताला के दरबार में दुआ करो। अल्लाह ताला ने इस आयत मुबारका में ये फरमाया है कि अल्लाह के अच्छे अच्छे नाम हैं जिनको अस्माए हुस्ना कहते हैं, जो अल्लाह ताला के नाम हैं, तो उन नामों का वसीला लेकर उनको ज़रिया बनाकर अल्लाह ताला के दरबार में दुआ करनी चाहिए। अल्लाह सुब्हानहु व तआला गिड़गिड़ा कर तड़पते दिल से, सिद्क़ दिल से पुकारने वालों की पुकार को सुनता है। नाज़रीन किराम, दुआ के सिलसिले में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद अहादीस मुबारका कुतुब हदीस शरीफ में मौजूद है। एक हदीस मुबारक आपके सामने अर्ज़ करना चाहता हूँ। हज़रत सय्यदुना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इस हदीस मुबारक के रावी हैं। वो फरमाते हैं कि हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के दरबार में अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह, आपसे मेरी एक गुजारिश है और आपसे मैं उम्मीद रखता हूँ कि आप मेरी इस गुजारिश को रद्द नहीं फरमाएंगे। मैं बशर हूँ, बशर के नाते अगर मुझसे कोई गलती सरजद हो गई हो, यानी किसी को मुझसे तकलीफ़ हुई हो, या किसी की दिल आज़ारी हुई हो, या किसी पर मेरी तरफ से कोई ज़्यादती हुई हो, तो ऐ अल्लाह, मैं आपके दरबार में ये गुजारिश करता हूँ कि आप मेरी तरफ से जो ज़्यादती पहुँची है उसको अपने दरबार में, उसके हक़ में आप अपनी क़ुर्बत का ज़रिया बना दीजिए और उसके वसीले से उसके गुनाहों को मुआफ़ फरमाइए और रोज़े क़ियामत उस तकलीफ़ को अपने क़ुर्ब का ज़रिया बना दीजिए। तो नाज़रीन किराम, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस शरीफ में जो फरमाया है कि बहैसियत बशर मुझसे अगर किसी को कोई तकलीफ़ हो, अज़ियत हो, किसी को कोई दुख पहुँचा हो, अलम पहुँचा हो, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के दरबार में किस कदर आजिज़ी और इनकिसारी के साथ अर्ज़ कर रहे हैं कि मौला, उस तकलीफ़ को तो उसके लिए अपने दरबार की क़ुर्ब का ज़रिया बना दे और क़ियामत के दिन तू उसको अपना क़ुर्ब अता फरमा और गुनाहों से पाकीज़गी का वसीला बना दे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने सारी कायनात के लिए रहमत बनाकर भेजा। सरकार से तो किसी को तकलीफ़ नहीं हुई है, मुस्तफ़ा से इस कायनात के ज़र्रे ज़र्रे ने फैज़ हासिल किया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत का पैगाम पहुँचाए और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक जो सरापा रहमत है, सबको राहत और सुकून जिस ज़ात गिरामी से नसीब हुआ। अब यहाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बहैसियत तवाज़ु के अंदाज में इरशाद फरमा रहे हैं, ये उम्मत के लिए दर्स और सबक है। ये बतलाना चाहते हैं कि ऐ मेरे उम्मतियों, अगर तुमने किसी को तकलीफ़ पहुँचाया हो,
کسی کو تمہاری طرف سے دکھ یا الم پہنچا ہو تو تم اللہ تعالیٰ کے دربار میں یہ معروضہ پیش کرو کہ اے اللہ اس تکلیف کو اس کے لیے تو اپنے دربار کی قربت کا ذریعہ بنا دے، اور مجھ سے اس کو تکلیف پہنچی ہے، میں تیرے دربار میں معافی چاہتا ہوں، تو مجھ کو معاف فرما، اور جو اس کو اذیت پہنچی ہے اس کو تو اس کے گناہوں سے بخشش کا ذریعہ بنا دے۔ تو اس طریقے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کسی کو بد دعا آدمی دیا ہوا بھی ہے تو اس کے لیے دعائے خیر کرنا چاہیے، تاکہ وہ اس بد دعا کے سلسلے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دربار میں اس کو نیک وسیلے میں تبدیل کرنے کا ایک ذریعہ بن جائے۔ جی جی، بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ آئیے ناظرین، پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں، شامل کرتے ہیں کچھ کالرز کو، دیکھتے ہیں یہ کالرز کہاں سے ہیں، کیا کیا سوال ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم جی محترمہ، کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی، کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی نسیم عادل بول رہا تھا دہلی سے۔ نسیم عادل صاحب، جی سوال پوچھیے اپنا۔ ہاں، جیسے نعت شریف وغیرہ میں جی کہا گیا کہ اللہ خدا نے مکہ اور مدینہ والوں کو اس لیے بخشا کہ وہاں پیدا ہوئے حضرت، وہاں مسکن محمد کا، جی تو کیا یہ مکہ اور مدینہ والے جو لوگ ہیں جی وہاں سب جنتی ہیں؟ ٹھیک، اور کوئی سوال آپ کا؟ جی نہیں، فی الحال تو یہی۔ اور ایک اگر یہ کہہ دیجیے کہ مرنے کے بعد کیا والدین سے دوبارہ ملاقات ہوگی اور جان پہچان ہوگا؟ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے دہلی سے۔ آئیے ناظرین، ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ ہاں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون صاحب، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ قمر علی بات کر رہا تھا بھوپال سے۔ قمر علی بھوپال سے، جی سوال پوچھیے قمر صاحب۔ صاحب ایسے دعا بتائیے، دین دنیا دونوں میں ترقی کا معاملہ ہو کچھ صاحب۔ ٹھیک ہے، جی بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ آئیے ناظرین، ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ ٹی وی کی آواز بالکل بند کر دیجیے، اس کے بعد بتائیے کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی میں جے پور سے بات کر رہی ہوں۔ ٹی وی کی محترمہ آواز بند کر دیجیے، اس کے بعد بتائیے کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ جی السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ بہار سے۔ جی سوال پوچھیے اپنا۔ جی ہاں، یہ پوچھنا تھا، مولانا صاحب سے بات کرنا ہے۔ جی مولانا صاحب آپ کو سننا ہے، آپ سوال پوچھیے۔ جی ہاں، کبوتر پالنا کیا اچھی چیز ہے؟ اور کوئی سوال آپ کا؟ جی ہاں، اور سوال تھا، گھر میں بہت ساری پریشانیاں رہتی ہیں۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ آئیے ناظرین، ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی محترمہ، کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ میں علی گڑھ سے بول رہی ہوں، شکیلہ۔ جی سوال پوچھیے۔ اور میرا سوال یہ ہے کہ وہ شریعت میں پردے کی کیا وہ ہے، مطلب پردہ ہم پہ کتنا فرض ہے؟ آج کل فیشن کا زیادہ دور ہے، عورتیں جو ہیں کہ یہ ٹراؤزر چل جاتے ہیں، ان کو پہنتی ہیں، یہ جائز ہے یا نہیں؟ پردے کے لحاظ سے کچھ روشنی ڈالیں۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ جی مفتی صاحب، نسیم عادل صاحب نے دہلی سے دو سوال کیے تھے۔ پہلا سوال تھا کہ کہا جاتا ہے کہ مکہ و مدینہ میں وہاں پہ جس کی بھی پیدائش ہوتی ہے وہ جنتی ہوتا ہے، تو کیا یہ بات صحیح ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے بھائی، کسی کے جنتی ہونے کے سلسلے میں مقام کا کوئی دخل نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا فرمایا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے لیے رہبر اور رہادی بنا کر مبعوث فرمایا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیمات اور جو پیغام ان کو عطا فرمائے ہیں، اگر ان تعلیمات کے مطابق اور ان طریقوں کے مطابق اگر کوئی زندگی گزارے، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے اور قرآن اور حدیث میں بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارے، تو تبھی وہ کامیاب ہو سکتا ہے اور جنتی ہو سکتا ہے۔ کوئی کسی مقدس مقام پر ہے لیکن وہ اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کر رہا ہو، ان کے بتلائے ہوئے طریقے کی خلاف ورزی کر رہا ہو، تو ایسی صورت میں محض مقام سے نسبت کی وجہ سے وہ جنت میں جائے گا، یہ بات نہیں کہی جا سکتی۔ مقام سے نسبت یہ بہت اچھی چیز ہے۔ اللہ نے مکہ مکرمہ جیسے عظیم
شہر میں پیدا فرمایا جہاں پر کعبۃ اللہ شریف ہے، صفا مروہ کی مبارک پہاڑیاں ہیں، جہاں چاہ زمزم ہے، مقام ابراہیم ہے، میزاب رحمت ہے، الغرض قدرت الہی کی وہاں مختلف عظیم نشانیاں موجود ہے۔ یہ بڑے شرف کی بات ہے کہ شہر مکہ میں اللہ نے پیدا کیا، تو محض شہر مکہ سے نسبت کی وجہ سے بغیر اعمال صالحہ کے انجام دیے اس کو جنت نہیں مل سکتی۔ یہ شرف کی بات ہے مکہ مکرمہ میں اللہ نے پیدا کیا، اب اس کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارے، جن چیزوں کے کرنے کا حکم ہوا ان چیزوں کو بجا لائے، اور جن چیزوں کے کرنے سے منع کیا گیا ہے ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھے، تبھی وہ کامیاب ہو سکتا ہے اور جنت کا حقدار بن سکتا ہے۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ اور ان کا دوسرا سوال تھا کہ مرنے کے بعد اپنے رشتہ داروں سے ملاقات ہوگی، کیا والدین سے ملاقات ہوگی؟ مرنے کے بعد انتقال جب وہ کر جائیں گے وہ تو اپنی قبروں میں ہوں گے، آپ زندہ ہوں گے۔ جب آپ کبھی انتقال ہو جائے، مثلا کسی کے والدین کا انتقال ہوا، کچھ عرصہ بعد ان کا بھی انتقال ہو گیا ہے، اور چونکہ ان کی روحوں کو اعلیٰ علیین میں رکھا جاتا ہے، تو پھر انتقال کے بعد وہاں پر روحوں کی ملاقات آپس میں ہو سکتی ہے۔ اس کے اندر مختلف احادیث مبارکہ کے ذریعے سے یہ مضامین ہم کو ملتے ہیں۔ جی بہت بہت شکریہ۔ قمر علی صاحب نے بھوپال سے سوال کیا تھا کہ دین اور دنیا کی ترقی کے لیے کوئی اگر دعا ہو تو بتا دیں، کہ تاکہ ہمیں دین میں بھی، دنیا میں بھی ترقی ملے اور آخرت میں بھی ترقی ملے۔ دین اور دنیا کی ترقی کے سلسلے میں یہ دعا نمازوں کے بعد پڑھنے کا معمول بنائیں۔ وہ دعا یہ ہے: اللہم انی اسألک العفو والعافیہ والمعافاة الدائمة فی الدین والدنیا والآخرہ۔ اللہم انی اسألک العفو والعافیہ والمعافاة الدائمة فی الدین والدنیا والآخرہ۔ جی مفتی صاحب، بہار سے محترمہ نے سوال کیا تھا کہ گھر میں ان کے پریشانی بہت ہے، کوئی وظیفہ ہو یا کوئی دعا ہو تو بتا دیں۔ گھر میں پریشانیوں کی آپ شکایت کر رہی ہیں تو پہلی بات عرض کرنا چاہیں گے کہ نمازوں کا اہتمام کریں۔ مرد حضرات سے کہیں کہ وہ بھی باجماعت نماز ادا کرنے کی کوشش کریں، خواتین بھی اپنے گھر میں نماز ادا کرتے رہیں، اور قرآن مجید کی تلاوت کا گھر کے اندر معمول بنائیں، گھر کو ویران نہ بنائیں، قرآن مجید کی تلاوت کا اہتمام کریں۔ جب گھر کے مختلف کونوں میں قرآن مجید کی تلاوت کی آواز گونجے گی تو تلاوت قرآن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ برکتیں نازل فرمائے گا، اور گھر کے دیواریں روشن اور منور ہو جائیں گی، جس کی وجہ سے وہاں پر فرشتوں کی بھی آمد ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ گھر میں روزانہ کم از کم جس قدر اپنی استطاعت کے مطابق ہو سکے درود شریف بھی پڑھتے رہیں۔ اگر کوشش ہو پڑھ سکتے ہیں تو 111 مرتبہ گھر میں درود شریف پڑھیں، ورنہ جس قدر بھی ہو سکے 10 مرتبہ، 20 مرتبہ، 25 مرتبہ، یعنی معمول بنا لیں کہ قرآن مجید کی تلاوت بھی کریں اور درود شریف بھی پڑھیں۔ اور اس کے علاوہ بالکل مکمل ابتدا سے انتہا تک تو قرآن مجید کی تلاوت کرنی ہی چاہیے، لیکن خاص طور پر فجر کی نماز کے بعد سورہ یاسین کی تلاوت کا اہتمام کریں، مغرب کی نماز کے بعد سورہ واقعہ کی تلاوت کا اہتمام کریں، اور عشاء کی نماز کے بعد سورہ ملک کی تلاوت کا معمول بنا لیں۔ اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے برکتیں عطا فرمائے گا۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ اور انہوں نے کبوتر گھر میں پالے ہوئے، تو ان کا یہ پوچھنے کا مطلب تھا کہ کبوتر پالنا کوئی گناہ تو نہیں ہے، پال سکتے ہیں؟ کبوتر پال سکتے ہیں، لیکن یہاں پر ایک بات کا خیال یہ رکھنا چاہیے کہ جس کو بھی آپ کبوتر پال رہے ہیں تو اس کے خوراک کا انتظام کرنا چاہیے، اس کو دانہ ڈالنا چاہیے، پانی کا اس کے انتظام کرنا چاہیے، اور دیگر جو لوازمات ہوتی ہیں ان کے اہتمام کے ساتھ اگر آپ کبوتر پالنا چاہتی ہوں تو اس کے پالنے میں کوئی ممانعت نہیں ہے، لیکن بہتر یہی ہے کہ نہ پالیے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو آزاد پیدا کیا ہے، اس کو آزاد اڑنے دیجیے، وہ ہواؤں میں پرواز کرے گا، اپنا خود وہ اپنی غذا تلاش کرتے ہوئے اپنے پیٹ کو بھرے گا۔ اگر کبھی غفلت ہو جائے، آپ اگر کھانا ڈالنا بھول جائیں، کبھی گھر کے باہر بھی جاتے ہیں، کسی وجہ سے اگر آپ سے یہ غلطی ہو جائے کہ آپ اس کو دانہ پانی نہ ڈال سکیں، وہ بیمار ہو جائے گا، مر جائے گا، آپ کے اکاؤنٹ میں گناہ تو لکھا جائے گا۔ بہتر یہی ہے کہ نہ پالیں، کیونکہ آدمی کتنی بھی کوشش کیوں نہ کرے، کہیں نہ کہیں اس سے غفلت ہو جاتی ہے، اس سے غلطی اور خطا ہو جاتی ہے۔ اگر آپ مکمل طور پر اہتمام کر سکتے ہیں تو پالیں، اگر اہتمام نہ ہو تو نہ پالیں، اس کو کھلا چھوڑ دیں۔ اور جہاں پر کبوتر آ کے بیٹھتے ہیں، جیسا کہ چھت پر اگر آپ اس کو کھلانا بھی چاہتے ہیں، شوق ہے آپ کبوتر کو دانہ پانی کا انتظام کریں، تو آپ اپنے چھت پر اپنے گھر کے اوپری بالائی خانے پر جائیں، کبوتر کو کھانے پانی کا انتظام کریں۔ جب معلوم ہوگا کہ آپ وہاں پر دانہ ڈال رہے ہیں تو کبوتر ہواؤں میں پرواز کرتے کرتے دیکھیں گے وہاں دانہ ہے تو آ کر وہ کھائیں گے، اور اللہ سبحانہ و تعالی آپ کو اس کا اجر عطا فرمائے گا۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ آئیے ناظرین کچھ اور کالرز کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔
अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। टीवी की आवाज़ बिल्कुल बंद कर दीजिए, उसके बाद बताइए कहाँ से बात कर रहे हैं। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम, टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए, सवाल पूछिए अपना। अस्सलाम वालेकुम, मैं कश्मीर से बोल रहा हूँ। जी सवाल पूछिए। मुझे सर अर्ज है कि मैं जिंदगी में मैंने बहुत काम कुछ किया, मगर बहुत मुश्किलात आती है जब मैं पहुंचते काम पे, लास्ट काम पे कोई भी कसब कोई भी काम किया बड़ी मुश्किलात आ रहा है। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मोहतरमा टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए। कहाँ से बात कर रही हैं आप? जी हम आसनसोल से बात कर रहे हैं। हाँ सवाल पूछिए। मेरा सवाल यह है कि हम कई जगह शादी में गए हैं तो देखे हैं कि लड़की जब रुखसत होती है उस वक्त अजान दी जाती है वहाँ, उसके बाद लड़की को रुखसती करते हैं। एक और सवाल कि जब आज हम लोग का इंतकाल कर जाता है कोई भी मुसलमान में, तो कब्र में करने के बाद, दफनाने के बाद वहाँ फिर कब्र पर अजान होती है, उसी वक्त देते हैं। तो कब्रिस्तान में अच्छा जी अजान देते हैं। जी जी हाँ, इसका मैंने क्या मतलब है इसका कि लड़की रुखसती हो तो नमाज, और फिर आदमी ये कर गया, डेथ कर गया तो कब्र में दफना के करने के बाद सब जो रहते हैं सब नमाज पढ़ अजान भी करते हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आसनसोल से कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी सर, मैं हैदराबाद से बात कर रहा हूँ। सवाल पूछिए। जी सवाल ये है कि हमारे पर्सन जो है ना बड़े जी मेरा तालीम याफ्ता कम है ना जी, उनके तालीम के लिए मुफ्ती साहब से पूछना चाहिए। पढ़ाई में उनका दिल नहीं लगता क्या? जी ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। नाजरीन आप देख रहे हैं प्रोग्राम रूहानी दुआएं। वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम रूहानी दुआएं। रूहानी दुआएं। बरसों से आजमाया हुआ तैयबी दवा खाने का शाही टॉनिक कमजोर नाजरीन ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रूहानी दुआएं और आपके सवालों के जवाब दे रहे हैं मशहूर और मारूफ मुफ्ती मिसबाहुद्दीन नक्शबंदी साहब। मुफ्ती साहब ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है और ब्रेक के बाद एक दो कॉलर को और शामिल करते हैं। देखते हैं ये कॉलर्स कहाँ से, इनके क्या सवाल हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं? टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए, उसके बाद सवाल कीजिए अपना। जी मेरी आवाज़ आप तक आ रही है? आ रही है। जी सवाल पूछिए अपना। मेरा सवाल ये है हजरत कि एक पीर साहब हैं, उन्होंने एक औरत से कहा कि जाओ अब कि तुमको लड़का होगा, और लड़का हुआ नहीं और उन्होंने नाम तक रख दिया और उन्होंने नाम तक रख दिया, उसको लड़का हुआ नहीं लड़की हुई। क्या ये कहना मुफ्ती साहब से पूछिए दुरुस्त होगा उनके लिए? ठीक, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मुफ्ती साहब, कश्मीर से एक भाई ने सवाल किया था कि कोई भी ये काम करते हैं तो काम बनता नहीं है, बहुत परेशान है, कोई किसी भी काम में हाथ लगाते हैं तो तरक्की नहीं मिल पाती, क्या करे, परेशान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप किसी भी काम के आगाज़ में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर, दुरूद शरीफ पढ़कर उस काम को शुरू कीजिए। हर काम के आगाज़ में बिस्मिल्लाह भी पढ़ें और दुरूद शरीफ भी पढ़ें। और जब अपने घर से किसी काम के सिलसिले में रवाना हो तो इस दुआ को भी पढ़ लें, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद रखिए। अब जब आप
اس بسم اللہ کے ساتھ اور درود شریف اور ہم نے جو دعا بتلائی ہے اس طریقے کے مطابق کوئی بھی کام کریں گے، اگر وہ آپ کے حق میں بہتر ہوگا تو اللہ تعالیٰ ضرور اس میں آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا۔ جی بہت بہت شکریہ۔ اور آسنسول سے ایک محترمہ نے سوال کیا تھا کہ رخصتی کے وقت جب لڑکی جو ہے دلہن جو ہے ودا ہوتی ہے گھر سے تو اس وقت جو ہے اذان دی جاتی ہے، ایسا کرنا صحیح ہے کیا؟ اذان تو نماز کے لیے دی جاتی ہے تاکہ لوگ مسجد کو آئیں اور ان کو یہ بات معلوم ہو جائے کہ نماز کا وقت آ چکا ہے اور کچھ دیر میں جماعت کھڑی ہونے والی ہے، تو نماز کے لیے اذان دی جاتی ہے۔ اب رخصتی کے وقت اذان دینا یہ تو ہمارے بزرگان دین سے ثابت نہیں ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ البتہ رخصتی کے موقع پر دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ عاقدین کی زندگی میں خوشیاں عطا فرمائے، ان کی زندگی میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ خیر و برکت نازل فرمائے اور ان کو اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، شیطان کے شر سے اور ہر بلا و آفت سے اور بری نظر سے ان کی حفاظت فرمائے۔ اس طرح کی دعائیں کرنے کے سلسلے میں بزرگان دین کے ہمارے پاس اقوال موجود ہیں، لیکن اذان کے سلسلے میں بزرگوں سے کوئی اس طرح کا عمل ثابت نہیں ہے، اس سے احتیاط ہی کرنا چاہیے کیونکہ اذان تو نماز کے لیے دی جاتی ہے۔ جی بہت بہت شکریہ۔ اور ان کا دوسرا سوال تھا کہ قبرستان میں جب مردے کو دفن کیا جاتا ہے تو دفن کرنے کے بعد کچھ لوگ جو ہے وہاں پہ اذان دیتے ہیں، تو کیا ایسا کرنا درست ہے؟ اب یہ علماء کرام کے درمیان مختلف فی مسئلہ ہے۔ بعض علماء قبر پر مطلب میت کو دفن کرنے کے بعد اذان دینا جائز قرار دیتے ہیں اور بعض علماء اس سے منع کرتے ہیں، تو یہ مختلف فی مسئلہ ہے۔ بہتر یہی ہے کہ علماء کرام کا اس کے اندر اختلاف ہے، اس کی بڑی تحقیق ہے، وقت نہیں ہے کہ ہم وہ بڑی مکمل جو تفصیل اور تحقیقی بات ہے یہاں پر عرض کریں، لیکن احتیاط ہی کرنا بہتر ہے چونکہ اس کے اندر دو رائے ہے، اور اگر آپ احتیاط کریں گے تو کوئی مسئلہ پیدا نہیں ہوگا۔ اذان دیں گے تو بعض لوگ کہیں گے کہ یہ کہاں سے ثابت ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لوگوں کے ذہنوں میں مختلف قسم کے سوالات اور الجھنیں پیدا ہوگی، تو بہتر یہی ہے کہ اذان نہ دیں، صرف دعائیں کریں۔ یہ بھی بزرگان دین سے ثابت ہے، قبر میں میت کو دفن کرنے کے بعد بزرگوں نے دعاؤں کا اہتمام کیا ہے اور میت کے پاس جو سوالات ہوتے ہیں قبر میں دفن کرنے کے بعد ان سوالات میں آسانی کے لیے دعائیں کی ہیں۔ اس طرح کی مختلف دعائیں کرنے کی اجازت ہے، اس چیز سے احتیاط کرنا یہی بہتر ہے۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ اور حیدرآباد سے ایک بھائی نے سوال کیا تھا کہ ان کے جو صاحبزادے ہیں ان کا پڑھائی میں دل نہیں لگتا ہے، پڑھائی میں دل لگے اور کامیابی حاصل کریں، اس کے لیے کوئی دعا ہو تو بتا دیں۔ جی اس سلسلے میں آپ اپنے لڑکے سے کہیے کہ وہ ہر فرض نماز کی ادائیگی کے بعد اس دعا کو پڑھا کرے، اللہم انی اسألک علما نافعا، اللہم انی اسألک علما نافعا۔ اللہ تعالیٰ کی توفیق شامل حال ہوگی اور پڑھائی میں آپ کے لڑکے کا دھیان لگے گا۔ اور ایک بات یہ بھی آپ اپنے لڑکے سے کہیے جب بھی وہ پڑھائی کا آغاز کرنا چاہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اور درود شریف پڑھ کر آغاز کرے، اللہ تعالیٰ اس کے علم میں برکت عطا فرمائے گا۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ آئیے ناظرین کچھ اور کالرز کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی میں پونا سے بول رہا ہوں، مہاراشٹر سے۔ جی سوال پوچھیے۔ سوال میرا یہ ہے کہ میں فجر کی نماز کو جاتا ہوں تو اکثر ہمارے محلے میں نماز پڑھتا ہوں، ادا کرتا ہوں میں فجر کی۔ جی تو اکثر تو امام جمعہ میں سجدے سو کے آیت پڑھتے ہیں، لیکن وہ ہم کو کبھی کبھی ملتی نہیں، تو نماز کے بعد سجدہ سو کر سکتے کیا؟ جمعے کی نماز میں کیا ہوتا ہے؟ اکثر امام تو جمعہ میں ہے تو پہلی رکعت میں سجدے کی آیت پڑھتے ہیں، جی رکوع کے بجائے ڈائریکٹ سجدہ کرتے ہیں پھر کھڑے ہوتے ہیں۔ سجدے کی آیت پڑھتے ہیں؟ ہیلو جی سجدے کی آیت پڑھتے ہیں، سجدے کی آیت پڑھتے ہیں، تو کبھی ہم لوگ کو لیٹ ہو جاتے ہیں تو وہ آیت ہم کو ملتی نہیں سننے کو، تو نماز کے ہم سجدہ کر سکتے ہیں کیا وہ؟ ٹھیک بہت بہت شکریہ۔ آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کشمیر سے بول رہا ہوں۔ جی سوال پوچھیے اپنا۔ حضرت ہمیں لگ بھگ 10 سال ہو کے بچہ نہیں ہے حضرت۔ جی ٹھیک آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ हेलो हेलो جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ महाराष्ट्र। جی سوال پوچھیے اپنا۔
सवाल पूछिए अपना। दिमाग में आवाज आती एक है, दिमाग में आवाज आती, किसी ने बताया कि जिन्नात का असर है कि अगर पैसा खत्म हो उसके वास्ते कोई दुआ बताए, और एक रिश्ते के वास्ते भी दुआ बताओ। दिमाग में आवाज आती है? हाँ। कहाँ से आवाज आती है? जी हेलो, मेरी आवाज सुन रही हैं आप? हाँ हाँ। दिमाग में आवाज कहाँ से आती है? दिमाग में कोई मतलब बोलता, उसके मतलब आवाज आती, आवाज दिमाग में आवाज आती, कोई ऑर्डर दे रहा मतलब। ठीक, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। जी मुफ्ती साहब, भाई ने सवाल किया था कि जो पीर साहब हैं उन्होंने किसी खातून को बोला कि तुम्हारे बेटा होगा, पेशन गोई करी कि बेटा होगा, उसका नाम भी उन्होंने बता दिया, लेकिन बेटा नहीं हुआ, बेटी हुई, तो ऐसा करना क्या शरन दुरुस्त है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, औलिया किराम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला बाज़ गैब की चीज़ों पर भी मुत्तले फरमाता है, जैसा कि अहादीस मुबारका के ज़रिए से भी ये बात वाज़ेह होती है। अम्बिया किराम हैं, औलिया किराम हैं और रब के नेक बंदे हैं, और ख़ुद हज़रत गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, क़ुलूबुल आरिफ़ीन लहा उयून तरा मा ला यराहु नाज़िरून। आरिफीन जो होते हैं, अल्लाह वाले जो होते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का वो ज़िक्र करते हैं, तो कसरत से ज़िक्र करने की वजह से अल्लाह ताला उनके दिल को रोशन और मुनव्वर फरमा देता है, तो वो बाज़ गैब की चीज़ों पर भी अल्लाह ताला की अता से मुत्तले हो जाते हैं। अगर वली कामिल हो, वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से सच्चा उसका ताल्लुक़ हो, तो ऐसी सूरत में अगर बाज़ औलिया किराम, जैसा कि मुख्तलिफ़ मिसालें हमको मिलती हैं, औलिया किराम ने बिशारतें दी तो हकीकत में ऐसा हुआ, लेकिन अगर किसी की कैफियत ऐसी नहीं है, कोई ऐसे मकाम पर फाइज नहीं है, दिल ऐसा रोशन और मुनव्वर नहीं है, गैब की चीज़ों पर मुत्तले नहीं होते, लेकिन लोगों के दरमियान अपना एतमाद पैदा करने के लिए, लोगों का एतमाद हासिल करने के लिए, अपनी कदर मंजिलत उनके दिलों में पैदा करने के लिए खामखा ऐसी बातें कहना, ये अज़रुए शरीयत बिल्कुल नामुनासिब है। इन बातों से एहतियात करना चाहिए। हकीकत में जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के मुक़र्रबीन होते हैं, अल्लाह ताला जिनको ऐसा मकाम अता फरमाता है, वो भी अपने इस मकाम को लोगों में ज़ाहिर नहीं करते, वो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश यही करते हैं कि अपने इस मकाम को छुपाए रखें। लेकिन बाज़ लोग जो ऐसी चीज़ें करते हैं लोगों में एतमाद हासिल करने के लिए, अपनी इज़्ज़त और वाहवा करवाने के लिए, तो ऐसा करना ये शरीयत के ख़िलाफ़ है। इस सिलसिले में ये बात ज़हन में रखनी चाहिए, इससे लोगों को धोखा होता है, और अगर हकीकत में आपकी बात साबित न हो तो लोगों पर से आपका जो एतमाद है वो एतमाद दूर हो जाएगा। इसके सिलसिले में लोग औलिया किराम से बदज़न हो जाएंगे, और यहाँ तक भी बात हो सकती है कि वो दीन से इस वजह से दूर भी हो सकते हैं। ऐसी चीज़ों से एहतियात करना चाहिए। शरीयत मुतहरा की रोशनी में ऐसी चीज़ें करना ये नामुनासिब है। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। एक भाई ने सवाल किया था कि इनकी शादी को 10 साल हो गए लेकिन अभी कोई औलाद नहीं है, तो कोई दुआ वगैरह हो तो बता दें। आप नमाज़ों के बाद ख़ुद आप भी इस दुआ को पढ़ें और अपनी अहलिया से भी कहें कि वो भी इस दुआ को कसरत के साथ पढ़ती रहें। कोशिश करें कि 111 मरतबा इस दुआ को पढ़ें, जो कि कुरान मजीद की आयत मुबारका है। अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें। वो आयत मुबारका ये है, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, ऐ मेरे परवरदिगार मुझे नेक औलाद अता फरमा। तो इस आयत मुबारका को पढ़ें 111 मरतबा, अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें। ख़ुद आप भी पढ़ें, अहलिया से भी कहें। अल्लाह ताला अपने फजल करम से आपको नेक सालिह औलाद अता फरमाएगा। जी इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। आइए नाज़रीन, कुछ और कॉलर्स को इस प्रोग्राम से जोड़ते हैं, देखते हैं ये कॉलर्स कहाँ से हैं, इनके क्या क्या सवालात हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? कश्मीर से सर। जी सवाल पूछिए। सर मौलाना साहब से सवाल है कि निकाह में अगर कोई देरी होगी तो उसके लिए क्या दुआ? निकाह में किस तरह की देरी? अगर मिलने में या पसंद आने में कोई देरी होगी। मिलने में मतलब शादी में अगर ताखिर हो रही है? जी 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 ठीक। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कहाँ से बात कर रही मोहतरमा? जी हम बेंगलुरु से बात कर रहे हैं। जी सवाल पूछिए अपना।
जी हजरत, मुझे ये 1.5-2 साल से रोज ख्वाब पड़ते हैं रात को। मोहतरमा, ये ख्वाबों की ताबीर का प्रोग्राम नहीं है, कोई दुआ वगैरह अगर पूछना चाह रही हैं तो आप जो है पूछ सकती हैं। माजरत चाहूँगा, आपका सवाल नहीं ले सकता हूँ। आइए नाज़रीन, एक दूसरे कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। गालिबन ये कॉल ड्रॉप हो गया। आइए नाज़रीन, एक दूसरे कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी हम कश्मीर से बात कर रहे हैं। सवाल पूछिए अपना। जी मेरा सवाल ये है कि मैं इस्तिखारा कर रहा हूँ, लेकिन मुझे इस्तिखारा का कोई फायदा नहीं मिल रहा है। मैं मुफ्ती साहब से ये पूछना चाहता हूँ कि मेरे इस्तिखारा का तरीका जो है वो सही है कि नहीं। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए कश्मीर से। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मोहतरम जी, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं कश्मीर से बोल रहा हूँ। जी सवाल पूछिए। सवाल मेरे आयतुल कुर्सी की फजीलत क्या है। दूसरा सवाल है, मियाँ बीवी इकट्ठा नमाज पढ़ सकते हैं कि नहीं। मियाँ बीवी इकट्ठा नमाज पढ़ सकते हैं या नहीं? जी ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब, कश्मीर से एक भाई ने सवाल किया था कि अगर शादी में ताख़ीर हो जाए तो उसके लिए क्या किया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादी में ताख़ीर होने की जो वजूहात हो सकती हैं, मुख्तलिफ़ वजूहात हैं। एक तो वजह यह है कि रिश्ते नहीं मिल रहे हों। अगर रिश्ते आ भी रहे हैं तो बात पक्की नहीं हो रही है, या फिर आपस में एक दूसरे को समझने में देर लग रही है, तो ऐसी सूरत में कुरान मजीद की इन 2 आयात बय्यिनात का विर्द करते रहें। इसकी बरकत से इंशाअल्लाह ताला जो भी आपके हक़ में बेहतर रिश्ता है अल्लाह अता फ़रमाएगा और बात भी मजबूत और मुकम्मल हो जाएगी। नमाज़ों के बाद इन दोनों आयात को पढ़ते रहें। वो आयत मुबारका ये है, वमिन कुल्लि शैइन खलक़ना ज़ौजैन, वमिन कुल्लि शैइन खलक़ना ज़ौजैन। कोशिश करें कि इस आयत मुबारका को 21 मरतबा पढ़ें, अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें। दूसरी आयत मुबारका, रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। इस आयत मुबारका को 11 मरतबा पढ़ें और अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें। अल्लाह ताला आपको बेहतर रिश्ता अता फ़रमाएगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। और एक भाई ने सवाल किया था कि जो इस्तिखारा कर रहे हैं लेकिन इस्तिखारे का कोई उनको फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा है, तो इस्तिखारा करने का तरीक़ा बता दीजिए, सही तरीक़ा क्या? देखिए, इस्तिखारे के तरीक़े के सिलसिले में अहादीस मुबारका में मुख्तलिफ़ रिवायात आई हैं कुतुब अहादीस में, जिसमें इस्तिखारे का तरीक़ा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया हुआ है। रात में सोने से क़ब्ल 2 रकात नफ़िल नमाज अदा करें और नमाज अदा करने के बाद दुआए इस्तिखारा जो है वो अरबी में लिखी हुई है, तवील दुआ है। आपको वो कहीं बुक स्टॉल्स पर छोटी छोटी किताबें छपी हुई होती हैं, उनमें मिल जाएगी, वरना आप ziaislamic.com पर जाकर भी दुआए इस्तिखारा को हासिल कर सकते हैं। ziaislamic.com ziaislamic.com से भी आप इस्तिखारे की दुआ हासिल कर सकते हैं। तो 2 रकात नफिल नमाज अदा करने के बाद आप जिस काम के लिए भी इस्तिखारा कर रहे हैं उस सिलसिले में कोई गुमान बना के जहन में न रखें। बिल्कुल अपने दिल और दिमाग को बिल्कुल आप क्लियर कर लें, नॉर्मल कर लें। 2 रकात नमाज अदा करें, दुआएं जो इस्तिखारा है उस दुआ को पढ़कर आप आराम कीजिए। अगर वो काम आपके हक़ में बेहतर होगा, जिस काम के सिलसिले में भी आप अल्लाह ताला से खैर तलब कर रहे हैं, तो आपको ख्वाब के ज़रिए से बतला दिया जाएगा, ये फिर आपका दिल उसकी तरफ माइल हो जाएगा। तो रात में सोने से क़ब्ल नमाज़ों का भी अहतमाम करें। इशा की नमाज़ अदा करने के बाद बावुज़ू आराम करें और सोने से पहले जैसा कि हमने अर्ज़ किया 2 रकात नफल नमाज अदा करें, दुआए इस्तिखारा पढ़कर सो जाएं। और दुआए इस्तिखारा में अव्वल आखिर दुरूद शरीफ भी ज़रूर पढ़ना है। 1 मरतबा कम से कम पढ़ें या फिर ज़्यादा से ज़्यादा 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें। आपको बतला दिया जाएगा आपके हक़ में जो बेहतर है, या ख्वाब के ज़रिए से हो या फिर जो काम आपके हक़ में बेहतर है, अल्लाह ताला उसकी तरफ आपके दिल को झुका देगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रूहानी दुआएं। वक्त हो चला यहाँ पर एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम रूहानी दुआएं। रूहानी दुआएं। बढ़ते पोल्यूशन और बदलते मौसम के साथ सर्दी, खांसी, जुकाम। न्यूज नेटवर्क।
News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. नाजरीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं हमारा ये लाइव फ़ोन इन प्रोग्राम रूहानी दुआएं और आपके सवालों के जवाब दे रहे हैं मुफ्ती सैयद मिसबाहुद्दीन नक्शबंदी साहब। मुफ्ती साहब, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है और ब्रेक के बाद कुछ और कॉलर्स को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रही हैं आप? वैशाली से। वैशाली से। जी सवाल पूछिए अपना। जी हाँ, नाम का मानी जानना था। जी क्या नाम है? आयजा। जी आयजा महमूद। आयजा नाम है। आयजा। जी ठीक। कोई और सवाल है दुआओं से मुताल्लिक? जी हाँ, मेरा एग्जाम है आने वाला नौकरी का, वो था दुआ कर दीजिएगा, कह दीजिएगा हाफिज साहब वो कर दीजिए। ठीक। मुफ्ती बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आइए नाजरीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं? जयपुर। जी सवाल पूछिए। सवाल मेरा ये है कि जश्न ईद मिलादुन नबी मनाना चाहिए या नहीं? और कोई सवाल आपका दुआओं से मुताल्लिक? और ये है कि काम में बरकत नहीं हो रही है, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा? जी ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया जयपुर से कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं? आपकी आवाज़ थोड़ी सी साफ नहीं आ रही है। जी नेटवर्क की प्रॉब्लम हो सकती है। जी बताएं, सवाल बताएं। हाँ, सवाल ये है कि मेरे कान में मतलब दर्द रहती है से, और यही कान में ट्यूमर है, तो यही
इसके लिए कोई दुआ मतलब बताने की। कान में ट्यूमर है, ये किसने बताया आपको? ये डॉक्टर बताए थे, जांच करवाए थे साल भर पहले जी। तो अभी कोई फायदा नहीं हुआ आपको? जी ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? कश्मीर से। सवाल पूछिए साहब। सवाल ये है, काम में मन नहीं लगता है, कौन सी दुआ करनी चाहिए? और मैंने बोला था आयतुल कुर्सी की फजीलत क्या है? जी जी, अभी तक मैं टीवी के सामने हूँ, उसकी कोई जी अभी बिल्कुल अभी आपके सवाल का जवाब ले लेते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया कश्मीर से कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब, भाई ने सवाल किया था कि आयतुल कुर्सी की फजीलत क्या है, और दूसरा इनका सवाल था कि मियाँ बीवी एक साथ नमाज पढ़ सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयतुल कुर्सी ये कुरान मजीद की एक आयत मुबारका है। इसकी मुतअद्दिद फ़जीलतें वारिद हुई हैं। एक फ़जीलत तो ये है कि इसको पढ़ने से शैतानी असर से बंदा महफूज रहता है, शैतान उसको अपने चुंगल में नहीं लेता। ये इसकी फ़जीलत के सिलसिले में बात वारिद हुई है। दूसरा जो मसला है, क्या मियाँ बीवी दोनों एक साथ नमाज अदा कर सकते हैं, तो ये बात ज़हन में रहे कि आपस में मियाँ बीवी, ये मर्द है एक औरत है, हालांकि इनका रिश्ता है, लेकिन अगर ये दोनों एक सफ़ में नमाज अदा करेंगे तो इसकी वजह से जो शौहर की नमाज है उस नमाज पर असर पड़ेगा, उनकी नमाज फासिद हो जाएगी। तो चाहिए कि ये नमाज एक साथ अदा करना भी चाहते हैं तो सफ़ अलग अलग होनी चाहिए। मियाँ आगे नमाज अदा करे, बीवी उनके पीछे की तरफ नमाज अदा करे, दोनों आजू बाजू खड़े रहकर नमाज अदा नहीं कर सकते। जी, अगर जैसे बच्चे भी हैं तो उसमें ऐसी सूरत में क्या करें? हाँ, अगर बच्चे भी हों, छोटे बच्चे हों, तो आगे मर्द हजरात होंगे, मर्द हजरात के पीछे बच्चों की सफ़ होगी, बच्चों के पीछे फिर ख़वातीन की सफ़ होगी। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। और वैशाली से मोहतरमा ने सवाल किया था कि इम्तिहान में कामयाबी के लिए, अच्छे नंबरात के लिए कोई दुआ हो तो बता दें कि अच्छे नंबरात इनके आ जाएँ। इम्तिहान में कामयाबी के सिलसिले में जब आप इम्तिहान लिखने के लिए अपने घर से रवाना हों तो घर से निकलने से क़ब्ल 11 मरतबा इस आयत मुबारका को पढ़ कर निकलिए और अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़िए। इन्ना फ़तहना लका फ़तहम मुबीना, इन्ना फ़तहना लका फ़तहम मुबीना। इसकी बरकत से इम्तिहान में कामयाबी नसीब होगी इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। और जयपुर से एक सवाल आया था, वही कश्मीर से ही सवाल है कि काम में दिल नहीं लगता है, काम में खैर बरकत भी नहीं है, क्या किया जाए? काम में दिल नहीं लगता तो इस सिलसिले में आप काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह का नाम पढ़कर काम शुरू कीजिए और साथ ही साथ तअव्वुज़ भी पढ़ लीजिए, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप अल्लाह ताला की जब अपने आप को पनाह में देंगे तो अल्लाह ताला हर शर से आपकी हिफाजत फरमाएगा, और जब अल्लाह ताला का नाम लेकर आप किसी काम को करेंगे तो उस काम में मन भी लगेगा और काम में बरकत भी होगी। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। आइए नाज़रीन कुछ और कॉलर्स को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? जी मैं पुणे से, महाराष्ट्र से बोल रहा हूँ। जी सवाल पूछिए। सवाल मेरा ये है कि जुमा के दिन फजर की नमाज को हम जाते हैं जी, तो इमाम जो पहली रकत में सजदे सौ के आयत पढ़ते हैं तो वो उसके बाद में हम लोग शरीक होते हैं, तो ऐसे वक्त में नमाज होने के बाद सजदा कर सकते हैं? ठीक, वो आयत हमने सुनी नहीं लेकिन सजदा कर सकते हैं? जी, आयत सुनी नहीं या आयत में शिरकत नहीं की आपने? आयत आपने सुनी? आयत हमने सुनी नहीं लेकिन मैं 2 रकात के बाद सजदा कर सकते हैं? नहीं, तो ये आपको फिर कैसे पता कि मौलाना साहब ने जो है आयत सजदा पढ़ी है? वो हर जुमा में पढ़ते हैं और हम लोग को ऐसा होता है कभी कभी हम जब देखते हैं ना कि सजदा हो गया और वो डायरेक्ट खड़े हो गए। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम, सवाल पूछिए अपना। मेरा सवाल था आयतुल कुर्सी की फजीलत। इमाम साहब कह रहा है शैतान से दूर रहो, इसने पूरा नहीं बोला ना आयतुल कुर्सी की फजीलत क्या है। घर से निकलने के वक्त पढ़ी जाए
گھر میں اندر ہونے کے لیے پڑھی جائے، پورا اس نے نہیں بولا بھائی جی آپ نے فضیلت کے بارے میں فضیلت کے بارے میں پوچھا تھا، فضیلت کے بارے میں بتایا، کیونکہ ہمارا یہ پروگرام بہت ہی امپورٹنٹ ہے. آپ جو ہے جو مسجد کے مولانا صاحب ہیں، امام صاحب ہیں، ان سے زیادہ ڈیٹیل میں جا کے پوچھ سکتے ہیں. وقت رہا تو پھر میں آپ کا سوال لے لوں گا. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مفتی صاحب، ابھی پونے سے جو بھائی نے سوال کیا تھا کہ فجر کی نماز پڑھنے کے لیے گئے لیکن ان کی پہلی رکعت جو ہے چھوٹ گئی، جس میں اکثر امام صاحب جو ہے آیت سجدہ پڑھتے ہیں، تو ایسی صورت میں کیا جب یہ نماز مکمل کریں گے، کیونکہ ایک رکعت ان کی نکل چکی ہے، تو دوسری رکعت میں کیا سجدہ کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے آپ امام صاحب کے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں گئے تو پہلی رکعت میں چونکہ انہوں نے آیت سجدہ کی تلاوت کی، آیت سجدہ کی تلاوت ہو چکی تھی، آپ نے سنا، لیکن امام صاحب کے ساتھ آپ سجدہ نہیں کر سکے. مثلا آپ ابھی مسجد میں داخل ہو رہے تھے، سیڑھیاں چڑھ رہے تھے، مائک کے ذریعے سے آواز آپ کے کان میں پہنچی، آپ صف میں پہنچنے تک امام صاحب سجدے سے اٹھ کر پھر قیام کی طرف چلے آئے، تو اب ایسی صورت میں آپ کو کیا سجدہ کرنا ہوگا یا نہیں کرنا ہوگا؟ چونکہ آپ نے آیت سجدہ سن لی، آیت سجدہ پڑھیں یا سنیں، پڑھنے کی صورت میں اور سننے کی صورت میں، ہر دو صورت میں ایک سجدہ کرنا واجب ہو جاتا ہے. اور یہ لازم نہیں ہے کہ فوراً آپ سجدہ کریں، چونکہ امام صاحب سجدہ کر چکے تھے تو آپ اسی وقت سجدہ نہیں کریں گے. جب آپ نے شریک ہو کر دوسری رکعت امام صاحب کے ساتھ پہلی رکعت جتنی بھی نماز آپ کو مل چکی ہوگی نماز ادا کر لیں گے. نماز سے فارغ ہونے کے بعد آپ کو سجدہ تلاوت کرنی ہوگی. اب چونکہ فجر کی نماز کے بعد نفل سجدہ نہیں کر سکتے تو آپ سورج کے طلوع ہونے کے بعد جو اس کا مباح وقت ہے اس وقت میں آپ اس سجدہ تلاوت کا جو ایک سجدہ رہ گیا تھا آپ کے ذمے اس سجدے کو ادا کر لیں. جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. دہلی سے ایک بھائی نے سوال کیا تھا کہ ان کے کان میں درد رہتا ہے، ٹیومر ہے، ڈاکٹر صاحب سے دوا بھی لی، علاج کروایا لیکن فائدہ نہیں ہو پا رہا ہے، کوئی دعا وغیرہ ہو تو بتا دیں. آپ اپنے کان کے درد کے سلسلے میں ان دونوں ناموں کا ورد کرتے رہیں، یا لطیف یا سلام، یا لطیف یا سلام، اور اپنے کان پر اپنے ہاتھ پر دم کریں اور کان پر اس کو پھیر لیں، انشاءاللہ تعالی کان کا درد ختم ہو جائے گا. جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. آئیے ناظرین کچھ اور کالرز کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم سوال پوچھیے اپنا. میرے بچے کا نام، میں یہاں غلام محمد ہوں کشمیر سے. جی میرا سوال ہے کہ میرے بچے کا نام سنیب محمد ہے. شریف محمد؟ سنیب محمد. سمجھ میں آ رہا؟ شریف کہہ رہے ہیں کیا؟ سنیب SANEEB سنیب محمد ہے. کیا یہ نام صحیح ہے؟ سلیف محمد. ہاں سنیب، کیا یہ نام صحیح ہے؟ ٹھیک، بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی کشمیر سے بات کر رہا ہوں. جی سوال پوچھیے. جی دکان کی بکری کرنا چاہتا ہوں تو جی نہیں ہو پا رہے. دکان کی بکری کرنا چاہتا ہوں ہو پا رہے، اس کے لیے دعا بتائیے. کیا سوال دوسرا پوچھا؟ سوال میرا یہ ہے کہ بواسیر کے لیے کون سی دعا ہے؟ جی بہت بہت شکریہ. جی مفتی صاحب بنارس سے ایک محترمہ نے سوال کیا تھا کہ دماغ میں جیسے جھنجھناٹ ہوتی ہے، ان کے دماغ میں جو ہے آوازیں آتی ہیں، تو اس سے نجات کے لیے کوئی دعا وغیرہ ہو تو بتا دیں. اس سلسلے میں ان 3 اسماء کا ورد کرتے رہیں، یا شافی یا لطیف یا سلام، یا شافی یا لطیف یا سلام. انشاءاللہ تعالی جو آپ کی تکلیف ہے وہ دور ہو جائے گی. جی بہت بہت شکریہ. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ ہم کشمیر سے بات کر رہے ہیں. جی سوال پوچھیے اپنا. ہمارا بیٹا جو ہے وہ اس کو نماز میں دل نہیں لگتا ہے. کس میں دل نہیں لگتا ہے؟ نماز پڑھنے میں دل نہیں لگتا ہے اس کے لیے کچھ دعا چاہیے. نہیں بیٹے کا کس چیز میں دل نہیں لگتا؟ نماز پڑھنے میں شاید. نماز پڑھنے میں. ٹھیک. جی مفتی صاحب کیا جواب دینا چاہیں گے؟ دیکھیے نماز کے سلسلے میں یہ بات ذہن میں رہے، آپ کے لڑکے اگر وہ سن رہے ہیں تو ہم ان سے کہنا چاہیں گے، اگر وہ نبی سن رہے ہیں تو آپ ہمارا پیغام ان تک پہنچائیے. نماز کے لیے کھڑے ہونے سے پہلے اس بات کی طرف اچھی طرح غور کریں کہ میں کس کام کے لیے آگے بڑھ رہا ہوں.
نماز یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، نماز پڑھنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، اور بندہ جب نماز میں ہوتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں کھڑا ہوتا ہے. نماز میں جب قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے تو وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے گویا گفتگو کرتا ہے. تو نماز یہ رب کے دربار میں حاضری کا ذریعہ ہے، اور جب بندے کو رب کے دربار میں حاضری کی سعادت نصیب ہو رہی ہے تو اس کی کیفیت کیا ہونی چاہیے یہ الفاظ کے ذریعے سے اس کیفیت کو بیان نہیں کیا جا سکتا. الغرض قصہ مختصر کہ وہ اچھی طرح اپنے دل میں ایک احساس اور جذبہ پیدا کرے کہ میں رب کے دربار میں حاضری کے لیے جا رہا ہوں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دربار میں کھڑا ہو رہا ہوں. اس کیفیت کے ساتھ جب وہ نماز کی طرف آگے بڑھے گا تو نماز میں خیال آئے گا، اور جب نماز پڑھے تو یہ تصور باندھ رکھے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے میں دربار میں کھڑا ہوں اور اللہ مجھ کو دیکھ رہا ہے. جب رب کے دیکھنے کا خیال بندے کے ذہن میں ہوگا تو اس کا دھیان نماز میں لگے گا اور ادھر ادھر اس کی توجہ مبذول نہیں ہوگی. جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. اچھا مفتی صاحب، کچھ لوگ جو ہیں جیسے دعائیں مانگتے ہیں ان کی یہ شکایت ہوتی ہے کہ ان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، جبکہ اکثر لوگ بولتے ہیں کہ جو دعائیں آپ لوگ بتاتے ہیں اس سے بہت فائدہ ہو رہا ہے، لیکن وہیں کچھ لوگوں کی شکایت ہے کہ دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں، جبکہ یہ کہا جاتا ہے کہ جو ہم نے دعا مانگی ہے ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے ہمیں کچھ اور دیا ہو. تو اس بارے میں میں چاہوں کہ وضاحت فرمائیں. دیکھیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں وضاحت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی دعا کے سلسلے میں اس کی قبولیت کے بارے میں جلد بازی نہ کرے. صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ جلد بازی کرنے کا مطلب کیا ہے؟ تو وہ دعا کر کے یہ نہ کہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے بارہا دعا کر رہا ہوں لیکن رب میری دعا کو قبول نہیں کر رہا ہوگا، تو یہ گویا کہ رب کے دربار میں شکوہ ہو جائے گا اور دعا کی قبولیت کے سلسلے میں جلدی کرنا یہ ہو جائے گا. تو دعا کرنی چاہیے، بندے کا کام دعا کرنا ہے، قبول کرنا رب کا کام ہے. اور اگر دعا فوراً قبول نہ ہو تو کیا پتہ وہ کام ہمارے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے، رب جانتا ہے یہ تیرے کام تیرے لیے بندے بہتر نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ چونکہ وہ دعا کیا ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو رد نہیں فرمائے گا، اس کے بدلے میں کوئی مصیبت کو اللہ تعالیٰ ٹال دے گا یا پھر اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو آخرت کے لیے محفوظ کر رکھے گا. تو دعا کی قبولیت کے بارے میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے، دعائیں کرتے رہیں، رب کو مناتے رہیں، رب کو پکارتے رہیں. ایک دن آئے گا ضرور، صدق دل سے رب کو پکارے، رب سنے گا. وہ سننے والا نہیں ہے تو پھر کون ہے جو ہماری فریاد کو سنے، جو ہماری جھولیوں کو بھرے، جو ہمارا مطلوب ہم کو عطا فرمائے؟ اللہ ہی کی ذات ہے. اسی سے امید لگاتے ہوئے اس کے دربار میں دست سؤال دراز کرنا چاہیے اور اس سے مانگتے رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ضرور دعاؤں کو قبول کرے گا. دعا قبول نہ ہو تو نا امیدی کی طرف نہ جائیں، مایوس نہ ہو، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں کوئی مصیبت کو دور فرمائے گا. جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. اچھا مفتی صاحب، جیسے ہمارے مفتی حضرات آپ لوگ بتاتے ہیں کہ دعا رد نہیں ہوگی اگر اس سے پہلے 3 بار جو ہے درود شریف پڑھ لیا جائے، تو میں چاہوں گا آپ ہمارے ناظرین کو درود شریف بھی بتا دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. درود شریف کے سلسلے میں کوئی خاص درود یاد ہو یا نہ ہو، لیکن نماز کے اندر تو درود شریف، درود ابراہیمی جس کو کہتے ہیں وہ پڑھا جاتا ہے. کوئی خاص درود یاد بھی نہ ہو تو درود ابراہیمی پڑھ لیں کیونکہ وہ بھی درود ہی ہے. درود شریف کے سلسلے میں بات ذہن میں رہے کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ درود شریف کو رد نہیں فرماتا، اور دعاؤں میں درود شریف شامل کر لیں تو درود شریف کی برکت سے دعائیں بھی رب کے دربار میں مقبول ہو جائیں گی. اور دعاؤں میں درود کب پڑھنا چاہیے تو اس سلسلے میں بات ذہن میں رہے، دعا کرنے سے پہلے بھی درود شریف پڑھیں اور دعا کرنے کے بعد بھی درود شریف پڑھیں. ہم درود شریف جو کہ مقبول ہے ایک مرتبہ پڑھ کے آپ کے سامنے بتلا دیتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ افضل صلواتک وعدد معلوماتک وبارک وسلم. یہ درود شریف ہے. اور اس کے علاوہ یہ یاد نہ ہو تو درود ابراہیم بھی پڑھ کے بتلا دیتے ہیں جو نمازوں کے اندر ہر مسلمان مرد اور عورت پڑھتا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما بارکت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید. جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. اور میں چلتے چلتے ایک اور سوال پوچھنا چاہوں گا اپنے ناظرین کی طرف سے کہ دعا کی قبولیت کا سب سے اچھا وقت کون سا ہے؟
دعا کی قبولیت کے وقت کے سلسلے میں مختلف اوقات احادیث مبارکہ میں بتلائے گئے ہیں. ان میں سے ایک وقت یہ ہے کہ فرض نماز کے بعد دعا کی جائے. نمازوں کے بعد قبولیت دعا کا وقت ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جمعہ کے دن مغرب کی نماز سے پہلے یعنی عصر کی بعد اور مغرب سے پہلے کا جو وقت ہوتا ہے وہ بھی قبولیت دعا کا وقت ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ فجر کی نماز سے پہلے جو سحر کا وقت ہوتا ہے وہ بھی دعا کی قبولیت میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. یہ دعا کی قبولیت کے اوقات بتلائے گئے ہیں، ان اوقات میں ضرور دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے. جی مفتی صاحب بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے اور آپ نے ہمارے ناظرین کی رہنمائی فرمائی، بہت بہت شکریہ. تو ناظرین یہ تھا ہمارا پروگرام روحانی دعائیں. مجھے امید ہے پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. فی الحال یہ پروگرام اب یہیں پہ ختم ہوتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان احمد راحیل پاشا کو اجازت دیجیے اور آپ دیکھتے رہیے نیوز 18 اردو.